बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब भी खैरियत से होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी दिन मंगल का और रमजान मुबारक का मेरे पर भी 10वां रोजा है और मैं आज आप दोस्तों को सीजन 2025 की कुर्बानी के लिए ना कोई 20 बकरों की लाड़ दिखा रहा हूँ, ना कोई 50 बकरों की लाड़ दिखा रहा हूँ, सिर्फ 6 बकरों की लाड़ दिखा रहा हूँ। और रमजान मुबारक की ऑफर देने वाला हूँ ना सिर्फ और सिर्फ मेरे पर भी गरीब दोस्तों के लिए। आज जो मैं रेट आपको मेरे पर भी देने वाला हूँ ना, सारे बकरे 12-12 माह वाले पक्के खीरे। इसके अंदर 1-2 बकरे 2 दांत में हैं और बाकी जो बकरे ना वो भी कम से कम आप ये लगा लें कि 20 से 25 दिनों के अंदर ये माशाल्लाह दांत गिरा देंगे। रेट भी आपने लाजमी सुनना है और वीडियो आपने हमारी स्किप नहीं करनी। सारे बकरे मैंने आपको एक एक करके दिखाने हैं। जो दोस्त भी इस तरह के बकरे लेगा ना इंशाल्लाह मेरे पर भी वो खुश नसीब होगा। अगर आपको ये 6 के 6 बकरे चाहिए, रात नंबर मेरे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे। एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का होगा। आज मैं 6 बकरे इस वजह से दिखा रहा हूँ, सिर्फ गरीब दोस्त मेरे पर भी 6 बकरे लेके या सीजन भी लगा देते हैं या अगर आप दोस्त मेरे पर भी अपनी कुर्बानी के लिए भी इनको ले सकते हैं। और जो रेट अभी आपको मिल रहा है ना, ये सिर्फ रमजान मुबारक की वजह से आपको रेट सस्ता मिलने वाला है। यही अगर आप रमजान मुबारक के बाद बकरा लेंगे ना तो 15 से 20 हजार आपको बकरा महंगा मिलेगा। बाकी आज जो मैं रेट देने वाला हूँ, पहले आप अपने इलाके की मंडियों का रेट चेक करें, अपने इलाके के फार्मों का रेट चेक करें। आप बाद में जो ना खलील गोट फार्म का भी रेट सुनना है कि वाकई आप कमेंट करें कि खलील भाई का रेट बड़ा मुनासिब होता है। और दूसरा कमेंट में अपने शहर का नाम बताना है कि आप हमारी वीडियो कौन से शहर से वाच करें। आप बकरे खरीदारी करें या ना करें वो आपकी मर्जी है, बस आपने मेरी वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देनी है। आपके शेयर से क्या होगा, मेरे पर भी किसी दोस्त का शौक पड़ सकेगा कि बकरे रख के कुर्बानी करेंगे। ये माशाल्लाह मेरे पर भी 22 कैमरे की वीडियो और ये कुल टोटल माशाल्लाह 6 बकरों की लाट है। और मजे की बात ना, 6 बकरों के अंदर 3 मैंने गुलाबी बकरे ऐड किए हैं और 3 बकरे जो ना प्रिंट वाले ऐड किए हैं। और जो प्रिंट वाले ऐड किए ना बकरे, एक नागरा बीतल, एक अब्लैक प्रिंट और एक माशाल्लाह मेरे पर भी शेरा प्रिंट का बकरा है। बकरे माशाल्लाह बड़े प्यारे 12-12 महीने एज के पक्के खीरे बकरे हैं। जो दोस्त लाट लेगा वो मैंने आपको एक ही रेट करके देना है। अगर आप इसमें से 1-2 लेना चाहेंगे ना तो वो आपको जो ना बकरा महंगा मिलेगा, क्योंकि जो दोस्त लाट लेगा वो फायदे में रहेगा। अगर इस तरह की लाट आप नहीं लेते, ना ही आप सीजन लगा सकते हैं और ना ही मेरे पर भी आप अपनी कुर्बानी के लिए बकरे ले सकते हैं। क्योंकि 2024 की कुर्बानी पे जब बकरों के रेट कितने थे आपने देखा है। जो 50 वाला बकरा था ना वो लाख का बिका है और जो लाख वाला बकरा ना वो 2 लाख का बिका है। इस वजह से कह रहा हूँ आप जितना जल्दी खरीदारी कर लेंगे उसमें मेरे पर भी उतना ही आपको फायदा है। अगर आपने आना है मेरे फार्म के ऊपर और आपको चाहिए बच्चों वाली बकरियां और आपको चाहिए प्रेग्नेंट बकरियां और आपको चाहिए मुंदरे छतरे, सिर्फ मैंने आपको पहले बोला 6 बकरे सैंपल के तौर पे मैं दिखा रहा हूं, क्योंकि हर दोस्त मेरे पर भी 15-20 बकरे नहीं खरीदारी कर सकता। और जिस भाई को ये पूरे के पूरे 6 बकरे चाहिए, फाइनल कीमत आपको पूरी लाड़ देंगे 42,000 पुट्ठे के हिसाब से। अगर इसमें जो व्हाइट वाले बकरे ना ये आप एक लेना चाहते हैं, ये आपको 50-50 हजार रुपए का एक बकरा फाइनल देंगे। बारगेनिंग हमने बिल्कुल नहीं करनी। जो दोस्त लाड़ लेगा वो एक रेट करके दे रहा हूँ। फिर आप दोस्त हमें स्क्रीनशॉट भेज देते हैं, खलील भी लाड़ में से हमें 1 या 2 बकरा दे दें, लेकिन उनका रेट आपको ज्यादा पड़ेगा। बाकी आप चेक कर लें, ये सारे बकरे आपके सामने चारा भी खा रहे हैं। मेरे फार्म पे ऊपर आएंगे ना आपको कोई जानवर दागी नहीं मिलेगा और कोई जानवर नुक्स वाला नहीं होगा और कोई जानवर मेरे पर भी ऐब वाला नहीं होगा। इनके मैं आपको दांत भी दिखाता जाऊंगा और जब बकरे एक एक करके दिखाऊंगा ना, कोई भी गोट फार्म वाला आपको इस तरह बकरे एक एक करके नहीं दिखाएगा, सिर्फ आपको मेरे पर भी खलील भाई दिखाता है। ठीक है, अभी मैं आपको सारे बकरे कह देता हूँ। 42,000 पुट्ठे के साथ जो इकट्ठे रेट बनता है ना, मैं आपको वो भी बता देता हूँ। 2,52,000 रुपए की मेरे पर भी पूरी लाट देंगे आपको, 2,52,000 रुपए की। आप देखें माशाल्लाह 2,52,000 से घर की माशाल्लाह 6 कुर्बानियां करें। और जब आप इनको बकरों को खुद पाल के कुर्बानी करेंगे ना तो आपको होता है बकरियां पालना रखना, ये हमारे नबी की सुन्नत है। इंशाल्लाह जब आप खिला पिला के कुर्बानी करेंगे ना तो इसमें मेरे पर भी आपको डबल सवाब मिलेगा और आपके घर के पले पलाए मेरे पर भी बकरे हो जाएंगे। 42,000 रुपए का मेरे से लेते हैं बकरा, आप 4-5 हजार रुपए खर्चे लगा लें। 3-3.5 माह को पता है ईद को पड़े हुए हैं, आपको बकरा पड़ता है
ہاں 48 کا یا 50 کا، لیکن آپ دیکھنا عید پہ آپ کا بکرا کتنے کا سیل ہوگا، کم سے کم بھی آپ کا بکرا لاکھ کا آرام سے جو ہے نا سیل ہو جائے گا، لیکن محنت آپ نے کرنی ہے، اور محنت کا صلہ میرے پر بھی اللہ پاک نے آپ کو دینا ہے۔ شوق کرنا چاہتے ہیں، بزنس کرنا چاہتے ہیں، پیسہ کمانا چاہتے ہیں، آپ مال میرے سے لو یا جدھر سے مرضی لو، آپ لیتے ہیں 10-20 بکرے ہلکی کوالٹی کے ہوتے ہیں، اپنی آپ محنت ضائع برباد کرتے ہیں۔ چیز ایسی پالو جب محنت کرے تو آپ کا دل خفا نہ ہو، جب آپ ان کو بیچنے جائیں گے نا تو اچھی چیز کا میرے پر بھی ہر بندہ خریدار ہوتا ہے۔ اور دوست ہم سے پوچھتے ہیں ان کی ویکسینیشن کے بارے میں، ان سب کی میرے پر بھی ویکسینیشن بھی ہو چکی ہے۔ ابھی سارے بکرے میں آپ کو ایک ایک کر دیتا ہوں، میں کہتا ہوں ویڈیو زیادہ بھی نہ بنے اور میں آپ دوستوں کا قیمتی ٹائم بھی تھوڑا سا لے سکوں۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہا ہے 1 کے اوپر بکرا، اگر یہ آپ اکیلا بکرا لیں گے آپ کو میں نے 55,000 روپے کا دینا ہے۔ یہ دوبارہ بھی آپ کو ریٹ بتا رہا ہوں، آپ قانون کے ساتھ سن لیں، پھر ہمیں اسکرین شاٹ بھیج دیتے ہیں خرید بھی ہمیں ایک بکرا اس میں دے دیں، لیکن اکیلا بکرا لیں گے 55,000 روپے کا دوں گا۔ میں نے آپ کو پہلے بولا لاڑ لیں گے تو آپ فائدے میں رہیں گے، اور سارے بکرے اللہ کے حکم سے کوالٹی میں 1 نمبر ہے۔ اگر کسی بکرے نے وزن نہ کیا، اگر کسی بکرے نے قد نہ کیا تو میں آپ کو میرے پر بھی اس چیز کے ڈبل پیسے دوں گا۔ ہر بکرا وائٹ تو ہوتا ہے لیکن گلابی نہیں ہوتا ہے، یہ چیز مائلہ بھی سینہ بکرے کا چیک کریں، اور دوسرا گلابی فیس، یہ آپ اس کو بریڈر بھی بنا سکتے ہیں اگر آپ نے گھر میں بکرے رکھی ہوئے ہیں، نہیں تو آپ میرے پر بھی اس کی قربانی کے لیے بھی لے سکتے ہیں۔ شوق والی آج میں نے چیزیں نکالی ہیں، اور وہ بھی 50 بکروں کی لاڑ میں سے صرف میں نے 6 بکرے نکالے ہیں۔ اگر یہی منڈا ہماری منڈیوں میں ہوتا نا، محمد پور منڈی میں یا راجن پور منڈی میں، کم سے کم میں آپ کو بتا رہا ہوں اس طرح کا بکرا آپ کو 60,000 سے بھی اوپر دیں گے۔ آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ویڈیو سیو کر لیں اور کوالٹی بکروں کے چیک کر لیں، آپ کو پھر پتہ چلے گا۔ لے جس مل بس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہا ہے 2 کے اوپر بکرا، یہ ماشاءاللہ دکھانا میں نے آپ کو یہ بکرا پہلے تھا، آپ ایک تو مان لیجیے اس کا فیس چیک کریں، یہ بھی اکیلے لینا چاہتے ہیں 55,000 روپے کا آپ کو ملے گا، ٹھیک ہے، یہ فیس آپ چیک کر لیں۔ ایک ایک کا اس وجہ سے ریٹ بتا رہا ہوں، لیکن آپ کو ریٹ زیادہ پڑے گا، لا لیں گے فائدے میں رہیں گے۔ یہ 2 پیارا ہے، ابھی جو نا میں آپ کو جلدی 3 نمبر دیتا ہوں، فیس آپ چیک کرتے ہیں اور جھالر اور بالکل اوریجنل پرنٹ کے اندر ماشاءاللہ بکرے لے جس مل بھائی اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ سلطان اور ٹائگر بکرا رہا نمبر 3 کے اوپر، اکیلا یہ لیں گے آپ کو میں نے 50,000 روپے کا دینا ہے۔ ایک ایک کا اس وجہ سے ریٹ بتا رہا ہوں کیونکہ جو 2 لاٹ لیتے ہیں، کوئی اس میں بڑا بکرا بھی ہوتا ہے چھوٹا، وہ لاٹ میں آپ کو جانور دینا مناسب پڑتا ہے، اس وجہ سے میں ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں۔ میں یہ کہتا ہوں آپ کو اچھی معلومات بھی مل سکے، اور آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے خلیل بھی ہمیں جانور کس طرح کے دکھا رہے ہیں، لیکن لوگ آپ کو لاٹیں دکھاتے ہیں، میرے پر ابھی میں لاٹیں نہیں دکھاتا، اس وجہ سے آپ کو دکھا رہا ہوں۔ لے جس مل بس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے 4 کے اوپر بکرا، ٹھیک ہے میرے پر ابھی آپ اس بکرے کو بھی چیک کریں، ابلک پرنٹ میں اور گلابی فیس کے اندر میرے پر ابھی چیزوں کی پہچان آپ ماشاءاللہ چیک کرتے جائیں۔ یہ 4 پیار ہے، ابھی جو نا میں آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں، حسن آپ چیک کریں، جھالر اور نکوڑا لے جا اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ ناگرا ڈبے میں بکرا ہے نمبر 5 کے اوپر، پیور ناگرا بیتل سیوال کا بکرا، یہ اس طرح کا بکرا کم سے کم بھی آپ کو سیوال منی میں 55,000 سے بھی اوپر دیں گے۔ آج میرا دل کر رہا تھا، میں یہی کہتا ہوں کہ ہر غریب میرے پر بھی اپنی قربانی کر سکتے ہیں، لے جا اس کو۔ اور یہ نمبر آ رہا ہے شیرا پرنٹ میں لاسٹ کے اوپر میرے پر بھی، یہ 6 کے اوپر، ٹھیک ہے۔ ابھی چل کر میں آپ دوستوں کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں، مزید آپ ان کی کوالٹی چیک کریں، چلا پلا کے بھی آپ کو چارہ کھلا کے دکھاتا ہوں۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر بھی ابھی ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ چلا پلا کے بھی دکھاتا ہوں۔ دوبارہ بھی آپ کو یہ بتاؤں 2,52,000 روپے کی میرے پر بھی پوری لاٹ دیں گے۔ اور میں ابھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں، جتنے بھی دوست اب آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں نا، میں نے آپ کو پہلے بولا دل کھول کر میرے پر بھی آپ دوست نے لائک کا مجھے، ٹھیک ہے میرے پر بھی، اوکے، اللہ حافظ۔